अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। बज़ाहिर इस हफ़्ते सिर्फ एक एस्ट्रो इवेंट है, नया चांद होगा और नया चांद 13 मार्च को होने जा रहा है। ये जो वीक तफ़सील बयान करने वाला हूँ इस वीडियो में, ये वीक 7 मार्च से 30 मार्च तक है, 13 मार्च तक ही। नया चांद बज़ाहिर एक जनरल इवेंट है जो हर महीने होता है, लेकिन हकीकत में इस इवेंट का आपकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ बहुत गहरा है। जब भी नया चांद होगा, जज्बाती कैफ़ियत में जो ठहराव आ चुका होता है, वो दोबारा भूमि ब्लास्टी वे में आपके नए इरादे, नए जज्बाती कैफ़ियत, नई दिलचस्पियाँ, नई तवज्जो, ये सब प्रोड्यूस होता है और फिर वो एक सर्टन एंगल पर होता है। कोई भी चांद होगा वो एक सर्टन एंगल पर होगा। जैसे इस दफ़ा जो चांद 13 मार्च को होने जा रहा है, ये आपके 7th एंगल पर होगा। 7th एंगल अदरवाइज एक हैसियत रखता है। जब भी कोई फ्रेंडली प्लैनेट उस एंगल पर जाएगा, वो आपसी मोहब्बत को बढ़ाएगा, फैमिली वेलफेयर को बढ़ाएगा, पार्टनरशिप बिजनेसेस को अरूज देगा, सपोर्ट करेगा। एंड उसी की वजह से स्पिरिचुअल साइड की तमाम ड्यूटीज़ आप प्रॉपरली निभा सकेंगे विद योर क्या कह सकते हैं उसे, दिल की गहराइयों से। अच्छा, फिर इस दफ़ा जो 2-3 प्लस चीज़ें हैं इस चांद में जो 13 तारीख को होने वाला है। एक तो ये शोबान का चांद है और ये रमज़ान की रिहर्सल होती है। शोबान अदरवाइज़ अपने अंदर एक स्पिरिचुअल बैकग्राउंड रखता है। दूसरा, जिस हाउस में ये चांद होने जा रहा है, इसी हाउस में वीनस भी मौजूद है। इसी हाउस में सन की सपोर्ट, सूरज की सपोर्ट भी मौजूद है। 7th हाउस में ही वीनस है, 7th हाउस में ही सन है, 7th हाउस में ही अब नया चांद हो जाएगा। तो दिस इज़ एन आइडियल सिचुएशन टू प्रपोज समवन, दिस इज़ आइडियल सिचुएशन टू एक्सेप्ट अ प्रपोजल, दिस इज़ एन आइडियल सिचुएशन टू बिल्ड योर सोल कंपेनियन। एक ऐसा सोल लेवल जिससे मेल एंड फीमेल के दरमियान ऐसा कनेक्शन पैदा हो जिससे आप एक दूसरे की लक फैक्टर को यूज़ कर सकें। बीवी की किस्मत से शौहर को मिले एंड शौहर की किस्मत से बीवी को एडवांटेजेस मिले, दैट लेवल ऑफ सोल बॉन्डिंग। अच्छा, ये इस हफ्ते की एक थी। इसकी और बहुत सारी तफसील है, लेकिन समझाने का मतलब सिर्फ ये था कि एक नया इवेंट यही है। बट अदरवाइज जो सोलर इवेंट्स पिछले हफ्ते से चल रहे हैं, मार्स आपके यहाँ 10th हाउस में है एंड ये कैरियर फैक्टर को बहुत सपोर्ट कर रहा है। सो लव लाइफ को मून, वीनस एंड सन सपोर्ट कर रहा है। एंड जो कैरियर साइड है, जिसमें आप जॉब स्विचिंग करना चाहें, नया कारोबार का आगाज़ करना चाहें, किसी जगह इन्वेस्ट करना चाहें, कोई बड़ा रिस्क लेना चाहें, बैनुल-अक़वामी तब्दीलियाँ अपनी सोर्स ऑफ इनकम में लाना चाहें, तो मार्स आपको ट्रूली सपोर्ट कर रहा है। एंड ट्रूली सपोर्ट का मतलब ये होता है कि उसकी जो पेशंगोइयाँ हैं वो मुबहम या कमज़ोर नहीं होती। जब मार्स फ्रेंडली एंगल पर हो, स्पेशली 10th एंगल पर, तो वो जो कुछ भी सपोर्ट करेगा वो बड़ा होगा, रीडेबल होगा एंड उससे आप क्लियर रिजल्ट्स भी ले सकेंगे। सो मार्स की वजह से आपका कैरियर साइड, स्पेशली बिल्डर्स का, रियल एस्टेट एजेंट्स का, स्टॉक एक्सचेंज का, एथलीट्स का, सर्जन्स का एंड लॉ फर्म से रिलेटेड जो पीपल हैं वो, एंड टीचर्स भी। फिर इसकी वजह से आप अपनी ज़्यादातर ड्यूटीज़ निभा सकेंगे, मतलब आप सोशल ड्यूटीज़ निभा सकेंगे, आप अपनी कैरियर ड्यूटीज़ निभा सकेंगे एंड एप्रिसिएशंस भी मिलेंगी। फिर इसके बाद आपका जो नेक्स्ट एक आपका रूलिंग प्लैनेट है, वो इस वक्त 6th हाउस में है। एंड यू नो वर्गोज, इस बात को अब इग्नोर तो नहीं किया जा सकता। अब सेकेंड क्वार्टर 2021 का शुरू हो गया है। आपका सैटर्न एंड आपका जुपिटर दोनों लॉन्ग टर्म प्लैनेट एक 6th एंगल पर हैं, 6ठे हाउस में है, और ये थोड़े नेगेटिव होते हैं। इस नेगेटिविटी की वजह से ऐसे वर्गोज जो साइकोलॉजिकल दबाव में हैं, वो मज़ीद दबाव में जा सकते हैं। ज़्यादा सोचेंगे, मनफी सोचेंगे, लंबा सोचते रहेंगे एंड सेंसिटिव मेंटालिटी से आगे बढ़ेंगे। और इसी तरह ये तो हो गए वो वर्गोज जो अपनी लाइफ को प्रैक्टिकली डील कर रहे हैं, जैसे बीवी बच्चे हैं, कारोबार है एंड अदरवाइज भी कुछ बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। बट इसका इम्पैक्ट उन सेंसिटिव स्टूडेंट्स तक आ जाएगा जो स्टूडेंट्स अपनी कंसंट्रेशन में पहले ही कमज़ोर थे, जो स्टूडेंट्स अपनी परफॉर्मेंसेस में पहले ही बहुत मुशक्क़त में मुब्तला थे वो ज़रा ज़्यादा हो जाएंगे। वैसे ये खबर ज़्यादा दिन टिकेगी नहीं, क्योंकि मरकरी इस 6th एंगल से अगले कुछ दिनों में निकल जाएगा
اور جیسے ہی وہ نکلے گا تو آپ کی یہ پرابلمز ریزالو ہوں گی، لیکن فی الحال اس ویک تک تو آپ کو آپ الجھن کا شکار رہ سکتے ہیں۔ اب اگر کوئی تو ورگو بہت اچھی فارم میں ہے اور اپنی ان ویکنیسز کو، سیٹرن کی ویکنیسز جو کہ اسے لٹیگیشن، ٹربلز، لائبلٹی یا ناراضگی میں ڈال سکتی ہے، اس کو وہ فیس کر رہا ہے اور ریپیئر کرتا جا رہا ہے، تو دین فائن۔ اگر کوئی ورگو ایسا ہے جو جوپیٹر کی 6th اینگل کی پرابلمز کو ریپیئر کرے جا رہا ہے، بیڈ لک کی باوجود وہ اپنی کامیابیاں حاصل کر رہا ہے، تو ٹھیک ہے، وہ بھی اوکے۔ اینڈ ایسے کوئی ورگوز میل ہوں یا فیمیل جو اپنی مائنڈ ایبیلٹیز میں بہت اسٹرانگ ہیں، بہت شارپ ہیں، اپنی کمیونیکیشن میں بہت اسٹرانگ ہیں، بہت شارپ ہیں، تو وہ بھی کور ہو جائیں گے۔ بٹ ایسے ورگوز الجھ جائیں گے جو پہلے ہی کسی مقدمے میں پھنسے ہوئے تھے، جو پہلے ہی اپنے کولیگ جیلسیز میں پھنسے ہوئے تھے، ایسے ورگوز بھی الجھیں گے جن کی سائیکولوجیکل فیکٹر پہلے ہی بڑا سینسٹیو تھا، وہ الجھیں گے۔ اب اگر انہیں جنرلی اپنے الجھاؤ کو ریزالو کرنا ہو، تھوڑا سا الجھن ہے، اینڈ وہ سورہ شمس 5 دفعہ دن میں پڑھ لیں، یا سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کثرت سے تلاوت کریں، یا روبی اور بلو سفار میں سے کوئی ایک سٹون پہنیں، تو وہ ریپیئر ہو جائیں گے۔ بٹ اگر کوئی ورگو سیویئرلی سک ہے تو پھر اسے اپنے کچھ معاملات کو ہائی اینڈ پر جا کر ٹیکل کرنا ہوگا۔ اس کا جو پہلا سٹیپ ہے، اگر اپنے آپ کو ان ریمیڈیز کے بعد، ان جنرل ریمیڈیز کے بعد بھی آپ اپنے آپ کو ٹھیک ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہے، تو پھر آپ کو جو فرسٹ سٹیپ ہے وہ پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے۔ اینڈ پرسنل ڈائگنوسس میں جو ہمارے پاس میتھڈ ہے وہ برتھ چارٹ کیلکولیشنز ہیں۔ اس سے یہ فائنڈ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ سیویرٹی آف ڈیمیج کتنا ہے، اینڈ اس کو کیسے کور کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ورگوز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ اگلے ہفتے، یہ میں کلو دے رہا ہوں، اگلے ہفتے سن ایک نیکسٹ اینگل پر جائے گا، اور اس اینگل پر وہ آپ کی ذات پر اچھا یا برا اثر ڈالے گا، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ لیکن اس ہفتے کے جو ڈیسیجنز ہیں وہ آپ کو پراپرلی لے لینے چاہیے، کیونکہ یہ ہفتہ جب اینڈ ہو رہا ہوگا تو آپ کے پاس ایک اسپرچول بینیفٹ شوبان کی صورت میں میسر ہوگا، اینڈ اس اسپرچول بینیفٹ کو آپ پیس آف مائنڈ کے لیے، پیس آف ہارٹ کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ تو چاہے آپ ایوریجلی سکھ ہیں یا سیویئرلی سکھ ہیں، آپ کو سورہ شمس اینڈ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت بہت کام دے گی، آپ کو بلو سفائر بہت کام دے گا، آپ کو روبی بہت کام دے گا۔ تو دس از اے ٹائم ٹو ریپیئر یور سیلف، اپنے آپ کو ریپیئر اینڈ بوسٹ کر سکتے ہیں آپ۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشنز تھیں ورگوز، جو ٹپیکلی میں نے اپنے انداز سے تیزی سے بیان کر دی۔ ہو سکتا ہے اس میں کوئی فیلڈ ایسی ہو جو میں ڈسکرائب نہ کر سکا ہوں، پھر بھی آپ کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں اگلی ویڈیوز میں اسے بھی ایڈریس کرنے کی کوشش کروں گا۔ بٹ رفتہ رفتہ اب آپ اچھائیوں کی طرف جا رہے ہیں۔ اس 2 لانگ ٹرم پلانٹ کی جو ریزسٹنس ہے وہ تو بہرحال آپ کو فیس کرنا پڑے گی، بٹ ادروائز آپ شارٹ ٹرم پلانٹس کی سپورٹ آپ کو ملنا شروع ہو گئی ہے، اینڈ اس سپورٹ سے جن بھی ورگوز میں ذرا بھی سپارک ہے وہ گرو کر جائیں گے، اینڈ دیگر لوگوں کو اپنے آپ کو ریپیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ اب اگر سم اپ کریں تو اس وقت صرف اسٹوڈنٹس اور جو لوگ قانونی معاملات میں تھوڑے اسٹربن ہیں، ٹربل میں ہیں، وہ پھنسیں گے، باقی زیادہ تر چیزیں نکل جائیں گی۔ پراپرٹی والے بہت اچھی فارم میں ہیں، لو لائف والے بہت اچھی فارم میں ہیں، اسپرچول سائڈ والے ورگوز بہت اچھی فارم میں ہیں، ہاؤس وائفز بہت اچھی فارم میں ہیں، گھر کی تعزین و آرائش کے لیے کام کیا جا سکتا ہے، بڑی چیزیں لی جا سکتی ہیں، جاب سوئچ کی جا سکتی ہے، بگ انویسٹمنٹس کی جا سکتی ہیں۔ یہ میں نے اور سم اپ کر دی۔ اب اگلے ہفتے تک مجھے اجازت دیجیے ورگوز، جاتے جاتے میری 2 درخواستیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان۔